सैयदा कायनात अपने बाप की मीरास का मुतालबा लेकर आई थी। वहां बतौर पैगंबर हदीस सुना दी जाती है कि नबियों का वारिस नहीं होता, यानी कि वहां रसूल खुदा ने बतौर पैगंबर बात की है और यहाँ पर रसूल खुदा ने बतौर बाप बात की है। फातिमा तो ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा मेरे साथ यूं मुत्तसिल है, किरदार में, गुफ्तार में, अखलाक में, सिफात में। फातिमा तो ज़हरा यूं मेरे साथ है, मेरे वजूद का हिस्सा है कि इसके गम में मेरा गम है, इसकी खुशी में मेरी खुशी है, इसके गुस्से में मेरा गुस्सा है। पैगंबर यहाँ पर क्या बताना चाहते हैं कि खबरदार, जिस तरह मुझे अजीज रखते हो मेरी बेटी फातिमा को भी अजीज रखना है, क्योंकि ये मेरे वजूद का हिस्सा है, मैं मोहम्मद का टुकड़ा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाईन, अम्मा बाद। अज़ीज़ान गिरामी क़द्र, मोहतरम भाइयों और दोस्तों, ताजदार कायनात सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, फ़ातिमा मेरे वजूद का हिस्सा है, मेरा टुकड़ा है। मज़ीद मैंने इस हदीस की वजाहत करते हुए एक मजलिस में ये कहा था, मैं रसूल हूँ तो रिसालत का टुकड़ा, मैं नबी हूँ तो नबूवत का टुकड़ा, मैं मासूम हूँ तो इस्मत का टुकड़ा। इसके ऊपर बहुत से दोस्त अहबाब को अश्काल हुआ। मैं इसकी मज़ीद वजाहत कर देना चाहता हूँ कि मेरी मुराद क्या थी और इरशाद पैगंबर से जो मानो मफ़हूम वाज़े हो रहा है वो असल में क्या है। आम तौर पर तर्जमा किया जाता है फ़ातिमा मेरे जिगर का टुकड़ा है। बज़ाहिर इस जुमले पर भी गौर करें तो इस जुमले के अंदर भी जो हकीकत पोशीदा है वो लोगों के सामने क्यों नहीं बयान की जाती, वो मुज़मरात खोले क्यों नहीं जाते। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम बाएतबार बाप अपनी बेटी से मोहब्बत का इजहार कर रहे हैं या ज़बान रिसालत से, ज़बान नबूवत से फातिमा तो ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के साथ अपने ताल्लुक़ को बयान कर रहे हैं। आम तौर पर लोग तो ये कह जाते हैं जी बाप की मोहब्बत है अपनी बेटी से। अरे हर बाप अपनी बेटी से मोहब्बत करता है, लेकिन यहाँ पर वो बाप मुहम्मदुर रसूलुल्लाह हैं, ताजदार कायनात हैं, खातमन नबीशीन है। वो सैयदा कायनात सैयदा फातिमा तो ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के बारे में ये इरशाद फरमा रहे हैं कि फ़ातिमा मेरा टुकड़ा है, मेरे वजूद का हिस्सा है। अब इससे मुराद क्या है? एक क़ल्बी मैलान की बात हो रही है। आका अलैहिस्सलाम अपने ताल्लुक़ को बयान कर रहे हैं कि फ़ातिमा तो ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा मेरे साथ यूँ मुत्तसिल है, किरदार में, गुफ्तार में, अखलाक में, सिफात में। फ़ातिमा तो ज़हरा यूँ मेरे साथ हैं, मेरे वजूद का हिस्सा हैं। और मज़ीद आप हदीस के अगले अल्फाज पर गौर कर लें, जो मज़ीद आगे जुमले हैं, जिसने फ़ातिमा को तकलीफ़ दी उसने मुझे तकलीफ़ दी, जिसने फ़ातिमा को गज़बनाक किया उसने मुझे गज़बनाक किया। ये क्या बात हो रही है? यहाँ सिर्फ जिस्मानी निस्बत नहीं है या नसब को बुनियाद नहीं बनाया जा रहा, वरना पैगंबर फरमाते फ़ातिमा मेरी बेटी है। सब जानते हैं सैयदा कायनात रसूलुल्लाह की बेटी हैं, लेकिन यहाँ पर क्या कहा? फ़ातिमा मेरे वजूद का हिस्सा है। मजाज का उसलूब इख्तियार किया, जुज़ से कुल मुराद लिया है। यहाँ पर आगे एहसास को भी बयान किया ताजदार कायनात ने कि इसके गम में मेरा गम है, इसकी खुशी में मेरी खुशी है, इसके गुस्से में मेरा गुस्सा है। पैगंबर यहाँ पर क्या बताना चाहते हैं कि खबरदार, जिस तरह मुझे अजीज रखते हो मेरी बेटी फातिमा को भी अजीज रखना है, क्योंकि ये मेरे वजूद का हिस्सा है, मैं मोहम्मद का टुकड़ा है, नबूवत का टुकड़ा, रिसालत का टुकड़ा। इस पर बाज़ अहबाब को अश्काल हुआ कि ख़त्म नबूवत में नक़ब ज़नी हो रही है। अरे खुदा के बंदों, हालात व वाक़यात का जायज़ा लो, हदीस पर गौर करो। नबूवत का टुकड़ा, रिसालत का टुकड़ा, इससे क्या मुराद है? आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर ख़त्म नबूवत हो गई तो ये एहतमाल ही कैसे बाकी रहा, ये इम्कान ही क्यों पैदा हुआ कि सैयदा फातिमा को मनसब नबूवत पर फाइज किया जा रहा है या उनको मर्तबा नबूवत दिया जा रहा है? हाशा व कल्ला, अस्तगफिरुल्लाह अला याज़ु बिल्लाह। जब एहतमाल ही नहीं, इम्कान ही नहीं, तो उस तरफ ध्यान क्यों जा रहा है? हाँ, जुमला जो मैंने कहा है उसकी वजाहत कर देता हूँ। भाई मुहम्मदुर रसूलुल्लाह ज़बान रिसालत से, ज़बान नबूवत से एक बात इरशाद फरमा रहे हैं तो नबूवत का ही टुकड़ा कहूँगा ना। भाई बेटी अपने बाप के जिगर का टुकड़ा है, तो नबी के जिगर का टुकड़ा फातिमा तो ज़हरा, रसूल के जिगर का टुकड़ा फातिमा तो ज़हरा, उसको मैंने इस अंदाज में बयान कर दिया कि नबूवत का टुकड़ा, रिसालत का टुकड़ा, चूँकि बयान करने वाला नबी है, बयान करने वाला रसूल है।
جب آقا علیہ الصلوۃ والسلام کہہ رہے ہیں میرے وجود کا حصہ ہے، اور میں نے مزید کہہ دیا عصمت کا ٹکڑا، نبوت کا ٹکڑا، رسالت کا ٹکڑا، تو ختم نبوت کے بعد مزید بات آگے نہیں جائے گی، وہ فقط زبان رسالت اور زبان نبوت کے ذیل میں بات ہوگی کہ آقا علیہ السلام نے پیغمبرانہ ارشاد ہمارے سامنے رکھا ہے، صرف باپ کی حیثیت سے یہاں بات نہیں کر رہے۔ اور مزید آپ اس حدیث پہ غور کر لیں، آقا علیہ السلام نے سیدہ کو متحد فرمایا ہے اپنے ساتھ، یہ شخصیت کا اتحاد ہوا ہے کہ فاطمہ جامع الصفات ہیں، شبیہ ہے محمد مصطفیٰ کی، سیرت میں، کردار میں، گفتار میں، چال میں، ڈھال میں تاجدار کائنات صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ یوں سیدہ کائنات جڑی ہوئی ہیں۔ مزید ایک نقطہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں، یہاں اس حدیث میں منصب میں اشتراک نہیں ہے، صفات میں اشتراک ہے۔ میں ایک مثال سے بات واضح کرتا ہوں، اللہ تعالیٰ کی ذات رؤوف الرحیم ہے، تاجدار کائنات بھی رؤوف الرحیم ہے، تو یہاں ذات میں اشتراک نہیں، نہ منصب میں اشتراک ہے کہ خدا کی خدائی میں شریک ہو گئے، ہرگز نہیں۔ یہاں صفات میں اشتراک ہو رہا ہے کہ آقا علیہ السلام اپنے دائرے میں رؤوف الرحیم ہیں، خدا کی ذات لا محدود رؤوف الرحیم ہے، اہل علم اس کو جانتے ہیں۔ اسی طرح سیدہ کائنات کے بارے میں تاجدار کائنات کا یہ کہنا کہ فاطمہ میرا ٹکڑا ہے، یہاں صفات میں اشتراک ہے، روحانیت میں اشتراک ہے، اور اخلاقیات میں اشتراک ہے، شخصیت میں اشتراک ہے، سیرت نبوی میں اشتراک ہے کہ فاطمہ ہو بہو محمد ہے، زندگی میں، سیرت میں، کردار میں، گفتار میں، اخلاق میں جامع اور صفات۔ الفاظ نہیں ہے کہ میں سیدہ کائنات کے بلندی کو بیان کر سکوں، آپ کے مقام کو بیان کر سکوں، تاجدار کائنات نے اس حدیث میں ساری باتیں واضح کر دی ہیں۔ اور یہ عربی زبان کا، کلام عرب کا مشہور قاعدہ ہے، بلاغت کا قاعدہ ہے کہ مجاز کا اسلوب اختیار کیا جاتا ہے، اور جب اصل اور فرع کو یوں ملانا ہو تو پھر تفصیل کے ساتھ بات کی جاتی ہے۔ یہاں تاجدار کائنات اصل ہیں، سیدہ کائنات فرع ہیں۔ اب میں منطقی انداز میں بات کر رہا ہوں، بلاغت کے انداز میں بات کر رہا ہوں، تو وہاں جز سے کل کی طرف بات لے کر گئے ہیں کہ سیدہ کائنات مجھ سے جدا نہیں ہے اور نہ مجھ سے جدا سمجھنا، میرا خیال رکھتے ہو تو میری بیٹی فاطمہ کا بھی خیال رکھنا، مجھے راضی کرتے ہو تو میری بیٹی فاطمہ کو بھی راضی کرنا، خبردار اگر مجھے نظر انداز نہیں کرتے تو میری بیٹی فاطمہ کو بھی نظر انداز نہ کرنا۔ جس طرح میں طاہر ہوں میری بیٹی فاطمہ طاہرہ ہے، جس طرح میں اس کار نبوت اور کار رسالت میں خدا کی بارگاہ میں سر بسجود ہوں، میری بیٹی فاطمہ بھی سر بسجود ہے۔ جس طرح میں نے اس کار نبوت میں اور اس کار رسالت میں مصائب برداشت کیے ہیں، مشکلات برداشت کی ہیں، میری بیٹی فاطمہ نے بھی مشکلات برداشت کی ہیں۔ قدم سے قدم ملا کر میری بیٹی فاطمہ میرے ساتھ چلی ہے۔ اس کا کردار دیکھ لو، اس کی گفتار دیکھ لو، اس کے انداز دیکھ لو، یہ مجھ سے الگ نظر نہیں آئے گی۔ مزید میں اس کی کیا وضاحت کروں؟ مزید ایک بات آپ کے سامنے رکھتا ہوں، آخری بات۔ بعض حضرات یہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ نے یہاں پر شفقت پدری فرمائی ہے، ایک باپ اپنی بیٹی سے اظہار محبت کر رہا ہے، اس میں مزید کیا نقطے آپ نکالنا چاہتے ہیں؟ یعنی سوال میرا یہ ہے کہ آقا علیہ السلام زبان رسالت سے، زبان نبوت سے بات ارشاد فرما رہے ہیں، لیکن اس کو باپ بیٹی کی محبت میں آپ نے محدود کر دیا۔ اس کا انکار کس نے کیا ہے؟ چلے میں آپ سے پوچھتا ہوں، فاطمہ کس کے جگر کا ٹکڑا ہے؟ محمد بن عبداللہ کے جگر کا ٹکڑا ہے یا محمد اور رسول اللہ کے جگر کا ٹکڑا ہے؟ یہ الگ آپ نے کیسے کر دیا؟ آقا علیہ الصلوۃ والسلام فقط اللہ کے رسول ہیں، ما محمد الا رسول، محمد کچھ نہیں مگر اللہ کے رسول ہیں۔ وہ باپ بھی ہیں، وہ شوہر بھی ہیں، وہ سسر بھی ہیں، وہ داماد بھی ہیں، لیکن یہ ساری جو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کی مختلف جہتیں ہیں، یہ اپنی جگہ پر وہ ہر وقت خدا کے پیغمبر ہیں، ہر وقت واجب الاطاعت ہیں۔ فاطمہ کے حوالے سے آقا علیہ السلام نے جو بات کی ہے، اس کو شفقت پدری بنانے کا مطلب کیا ہے؟ کہ باپ نے اپنی بیٹی سے محبت کا اظہار کیا،
تو بھائی رسول اللہ نے بطور باپ اگر اپنی بیٹی سے محبت کا اظہار کیا ہے یا اپنی بیٹی کی دلجوئی فرمائی ہے تو پیغمبر کی سنت پر عمل کرتے ہوئے آپ بھی سیدہ فاطمہ کی دلجوئی کر لیں، سیدہ کائنات کا لحاظ کر لیں، سنجیدہ ہو جائیں فاطمہ الزہرا کے حوالے سے۔ مزید بات آسان کر دیتا ہوں، یہاں رسول اللہ نے بطور باپ ایک بات کی ہے نا، سیدہ کائنات اپنے باپ کی میراث کا مطالبہ لے کر آئی تھی، وہاں بطور پیغمبر حدیث سنا دی جاتی ہے کہ نبیوں کا وارث نہیں ہوتا، یعنی کہ وہاں رسول خدا نے بطور پیغمبر بات کی ہے اور یہاں پر رسول خدا نے بطور باپ بات کی ہے، یہ دوہرا معیار کیوں ہے؟ پوائنٹ ٹو بی نوٹڈ۔